बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। मैं हूँ आलिया कैसर। नाज़रीन, आज हम दो इंतहाई अहम जो मामलात हैं उन पर बात करने जा रहे हैं। वैसे तो अगर हम बात करते चलें तो ये हमारी सोसाइटी की बहसी से जा जुड़ता है, लेकिन दो इंतहाई अहम इशूज़ हैं जो कि हमारे सोशल मीडिया पर भी गर्दिश कर रहे हैं और उसके साथ साथ हमारी सोसाइटी में भी इस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। बल्कि आज सुबह अगर मैं बात करती चलूँ तो हमारे हलकों में इस पर बात की गई। एक तो ये कि सिविल जज की जानिब से हरासमेंट का जो मामला, फौरी तौर पे मुकदमा दर्ज और फौरी तौर पे मुकदमा वापस किस तरह से हो पाया, इस पर हम बात करेंगे। और उसके साथ साथ डॉक्टर अज़हर और उनकी बेटी डॉक्टर अलीज़े दोनों ही माहिर नफ्सियात थे और मोहब्बत की लाजवाल बाप बेटी की जो है वो आपस में मोहब्बत जो है वो लाजवाल या मिसाली मोहब्बत थी। लेकिन बाप की तरफ से बेटी को मारे जाने का इंसिडेंट जो सामने आया है, क्या ये वाकई कत्ल और ख़ुदकुशी का मामला है या फिर इसके पीछे जायदादों की तकसीम है, डिप्रेशन है, कोई और वजह है? और ये आप आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि डॉक्टर अज़हर की वाइफ जो हैं उन्होंने जो मुकदमा दर्ज करवाया है वो किस तरह और किसके नाम पर दर्ज हुआ है। तो इन डिटेल्स पर हम बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं हरासमेंट केस के हवाले से। गो कि ये अपनी नौयत का पहला वाक़या नहीं है जो कि पाकिस्तान में सामने आया है, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक बात यह है कि हमारे इतने आला ओहदों पर फाइज लोग, जिन्हें सोसाइटी रोल मॉडल के तौर पर देखती है, जिनके हवाले से ये बात होनी चाहिए कि उन्होंने क्या मुनसिफाना फ़ैसला किया है, ऐसे लोगों के हवाले से इस तरह की बातें जब सामने आती हैं, चाहे वो किसी मखसूस अथॉरिटी में बैठे हुए हेड हों, उनका ताल्लुक़ किसी बहुत ही बड़े ख़ानदान से हो, लेकिन उनकी भी जब वीडियो सामने आती हैं और लीक होती हैं तो इंतहाई शर्म से सर जो है वो झुक जाता है। इसी तरीके से इस वक्त अगर हम बात करते चलें तो हमारा सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा हमें चूँकि एक्टिव दिखाई देता है, तो जो एक कॉन्सेप्ट हम लेकर चलते हैं कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, वो हमें बड़ा वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रहा है कि एक एक ख़बर जो है वो हम तक पहुँचती है और बहुत ही आसान हो गया लोगों के लिए कि किसी की भी जो है वो इज़्ज़त उछाल ली जाए और फिर बहुत ही आसान हो गया कि उस मामले को वापस ले लिया जाए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वाक़या डेरा गाजी खान का है और इस वाक़े में एक सिविल जज जो है उनके ऊपर इल्ज़ाम आयद किया गया एक खातून की जानिब से। जो ये सिविल जज हैं इनके हवाले से बात करते चलें, इनका नाम जस्टिस जुनैद जोया है और इन पर एक खातून की तरफ से जो है वो हरासमेंट का इल्ज़ाम लगाया गया। अब जो पूरा मामला है वो भी अगर हम सुने और अगर उसमें हक़ाइक़ हैं तो वो इंतहाई अफसोसनाक है। ये खातून जिनका कहना ये है कि इन्होंने अपनी बहन, जिनका नाम सनम बताया जाता है, उनकी हवाले से या उनकी मुलाजमत जो है उसमें मदद के लिए जो जज साहब हैं उनकी मदद चाहिए थी और इसके एवज़ उन्होंने 10 तोले सोना जो है वो जज साहब को दिया था। अब इस हवाले से अगर हम बात करते चलें तो ये जो खातून जिन्होंने इल्ज़ाम आयद किया, इनका नाम सहरिश बतूल है। इस खातून ने जो जज साहब हैं उनके हवाले से 21 जनवरी को मुकदमा जो है वो दर्ज करवाया। इंसिडेंट फौरी तौर पर रिवॉल्व होता है, यानी ये खातून का कहना यह है कि अपनी बहन की मुलाजमत हासिल करने के लिए मैंने जज साहब को, दूसरे अल्फाज में कहें तो रिश्वत दी या उनको नवाजा। 10 तोले सोना जो है वो जस्टिस जुनैद जोया साहब जो हैं उनको दिया गया, जो कि सिविल जज है। और उसके बाद जब इन्होंने देखा कि मुलाजमत तो मिल नहीं रही बहन को, तो इन्होंने अपने सोने का, बकौल सहरिश बतूल जो कि खातून है जो कि जिन्होंने मुकदमा दर्ज करवाया था या FIR दर्ज करवाई थी, उनका कहना यह है कि उन्होंने अपने सोने का मुतालबा वापस किया। तो उस पर जो है वो जज साहब ने कहा कि इस वक्त मेरे पास मौजूद नहीं है। उनको बुलाया गया और उनको कहा कि आप मेरी गाड़ी जो है या जो गाड़ी है, इस गाड़ी में आप तशरीफ़ रखें और एक गेस्ट हाउस है वहाँ तक हमें जाना होगा, वहाँ से फिर मैं आपको जो है वो ये सोना वहाँ से दे दूँगा। खातून का कहना यह है कि जब वो लोग रेस्ट हाउस पहुंचे तो वहाँ एक और शख्स पहले से मौजूद था और फिर इन दोनों ने गन पॉइंट पर उनको ज़्यादती का निशाना बनाया बारी बारी और ये भी डराया धमकाया कि अगर ज़रा सी आवाज़ भी निकाली तो आपको गोली मार दी जाएगी। और फौरी तौर पर खातून जो है वो पहुंची पुलिस स्टेशन और वहाँ पर जाकर उन्होंने पुलिस स्टेशन, मुल्तान पुलिस स्टेशन में जो है वो वाक़या उसकी रिपोर्ट दर्ज करवाई और यूँ जो जज साहब हैं उन पर FIR दर्ज हुई। लेकिन उसी दिन यानी 21 ही जनवरी को फौरी तौर पर खातून की जानिब से, अब ये खुदा बेहतर जानता है कि मामला क्या तय पाए, कोई ज़ोर था, कोई डर था, कोई धमकी थी, कोई लालच थी या इसके पीछे कोई और महरक़ात थे। खातून ने एक एफिडेविट जो है वो पुलिस को दिया लिख के, जिसमें उन्होंने अपने सिग्नेचर किए और उन्होंने कहा कि जी गलत फहमी की बिना पर मैंने इन पर इल्ज़ाम लगा दिया और गलत फहमी हो गई थी और जो मैंने इल्ज़ाम लगाया है और जो मैंने मुकदमा दर्ज करवाया उसमें कोई सदाकत नहीं है। जिसके बाद ये मुकदमा जो है वापस हुआ। दूसरी तरफ जो जज साहब हैं उनका भी बयान सामने आया और उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं और हमारे दरमियान ऐसे कोई मामलात नहीं है। मुकदमा तो वापस हो गया, लेकिन सवाल ये पैदा उठता है कि ऐसी ख़वातीन क्या
معافی کی مستحق ہیں کہ اگر وہ جھوٹ بول کر FIR تک لے گئی، پولیس کا وقت ضائع کروایا؟ کیا پولیس نے فوری طور پر جو FIR درج کی، کیونکہ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ خاتون نے اپنا میڈیکل کرانے سے انکار کر دیا اور وہ بھی انہوں نے ایفیڈیوٹ میں لکھ کر دیا. تو ایسی صورتحال میں جب آپ مقدمہ بھی درج کر رہے ہیں، میڈیکل بھی نہیں ہو رہا خاتون کا، تو فوری طور پہ کیسے مقدمہ درج ہوا؟ وہ جو 10 تولے اس جج کو دیا گیا تھا، وہ 10 تولے کہاں گیا؟ اور جج نے ایسا کیا کیا کہ جس کی بنا پر یہ فوری طور پر جو یہ کیس ہے یہ واپس کرنے پر جو ہے وہ خاتون مجبور ہوئی؟ خاتون اگر جھوٹ بول رہی تھی تو اس کی کیا انویسٹیگیشن کی گئی اور ان کو کیا سزا دی گئی؟ یہ سوالیہ نشان ہے. اور ایسی خواتین در حقیقت ان خواتین کے لیے ایک بڑا دھبا ہے جو حقیقی طور پر مظلوم ہیں، جو شکار ہوتے ہیں زیادتی کا، جنہیں پولیس اسٹیشنز تک جا کر داد رسی نہیں ملتی، جنہیں عدالتوں میں داد رسی نہیں ملتی، جن کی FIR درج نہیں ہوتی، جن کے مقدمات درج نہیں ہوتے، انصاف ان کو سرو نہیں کیا جاتا. اور ایک یہ کیس ہے کہ جہاں پر جج صاحب جو ہے وہ ملزم سے مجرم ہوتے ہوتے واپس بے گناہ بھی ٹھہرے اور انصاف جو ہے وہ عدالت کے باہر سرو کر دیا گیا، لیکن کس قیمت پر؟ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. دوسری طرف جو اہم چیز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہے ہیں، سوشل میڈیا پر اس پر بڑی بات ہو رہی ہے، وہ ہے ڈاکٹر علیزے اور ڈاکٹر اظہر کا کیس. دونوں کی جو وفات ہے یا دونوں کی جو قتل ہے یا خودکشی کا معاملہ ہے، اس پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں. کافی ڈیٹیلز اس پر سامنے آئی ہیں. سب سے پہلے تو اگر ہم تھوڑا سا ماضی میں جا کے بات کر لیتے ہیں، 2016 کا ایک انسیڈنٹ جو ہے وہ ہم آپ کے ساتھ 2006 کا ایک انسیڈنٹ ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے. 2006 میں کراچی سے ڈاکٹر اظہر ایک فلائٹ لے کر پہنچنا چاہتے ہیں کسی جگہ پر، ایئرپورٹ میں داخل ہوتے ہیں اور بہت جلدی میں دکھائی دیتے ہیں کہ وہ فوری طور پہ فلائٹ پکڑیں، مس نہ ہو، کیونکہ انہوں نے انتہائی اہم کانفرنس اٹینڈ کرنی ہے. ایئرپورٹ کے احاطے میں داخل ہونے کے بعد ان کو ایک کال موصول ہوتی ہے اور وہ واپس پلٹ جاتے ہیں. اور واپس پلٹتے ہوئے جیسے ہی وہ کچھ دور پہنچتے ہیں اپنے راستے میں، وہ دیکھتے ہیں کہ جس طیارے میں ان کو سوار ہونا تھا اس کو حادثہ پیش آیا اور وہ پاش ہو گیا. اور یہاں سے ایک نئی جو کہانی ہے وہ جنم لیتی ہے. ڈاکٹر علیزے کا فون تھا وہ جو ڈاکٹر اظہر صاحب کو آیا 2006، یعنی ہم قریباً چلے جائیں 15 سال پہلے کی ہم بات کر رہے ہیں. 15 برس پہلے یہ انسیڈنٹ جس میں ایک بیٹی کا فون آنے پر باپ ایک بڑے حادثے سے بچ جاتا اور ان کی زندگی محفوظ رہی، جس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ دونوں کی جو محبت ہے وہ کافی بڑی. اور اگر ہم ان دونوں کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو یہ بہت زیادہ فیمس ڈاکٹر ہیں، ماہر نفسیات ہیں دونوں باپ بیٹی، اور نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان کے باہر بڑی اچھی اور پازیٹیو شہرت کے حامل ہیں. لیکن حال ہی میں ایسا کیا ہوا، جب انیشلی ان دونوں کی جو قتل ہے یا ان کی خودکشی ہے اس کی خبریں سامنے آئیں تو معلوم یہ پڑا کہ یہ کسی حد تک جو ماہر نفسیات ہیں، لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، ڈپریشن کا شکار تھے ڈاکٹر اظہر. اب ان کی بیگم نے ایک مقدمہ درج کروایا اور انہوں نے حقائق سے آگاہ کیا ہے، جس میں کچھ حقیقت اس کے پس منظر کھلی ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر اظہر جو ہیں وہ اور ان کی بیگم گھر میں موجود تھے. ڈاکٹر علیزے نے 23 جنوری کو ایک ٹیسٹ دینا تھا جس کی وہ تیاری کر رہی تھی کراچی میں ہی، اور ان کے جو بچے ہیں وہ اپنی نانی کے ساتھ تھے. تھوڑی دیر کے بعد ان کو ایک گولی چلنے کی آواز سنائی دیتی ہے اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ کمرے میں داخل ہوتے ہیں اور ان کی بیگم جو ہیں وہ اپنے ہسبینڈ سے پوچھتی ہیں کہ کیا ہوا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے چھت پر ایک گولی چلا دی ہے اور اس کی آواز آ رہی ہے. لیکن جب ڈاکٹر اظہر کی وائف جا کے کمرے میں دیکھتی ہیں ڈاکٹر علیزے کے تو وہ خون میں لت پت ان کی ایک لاش وہاں سے ملتی ہے، جس کے بعد فوری طور پر جو ہے وہ گھر میں ایک ہنگامہ مچتا ہے. ہاسپٹل جو ہے وہ ڈاکٹر علیزے کو منتقل کیا جاتا ہے، لیکن ڈاکٹر اظہر ہاسپٹل نہیں جاتے. وہاں جا کر ڈاکٹرز نے ان کو ان کی جو ڈیتھ ہے اس کی کنفرمیشن کی، جس کے بعد اب پولیس انٹر ہوتی ہے اس معاملے میں. فوری طور پر لوگوں کو انفارم کرنا تھا ڈاکٹر علیزے کی فوتگی کے حوالے سے بھی، ان کی وفات کے حوالے سے، اور پھر ڈاکٹر اظہر کو بھی دیکھنا تھا گھر جا کے. تو ایسے میں ڈاکٹر اظہر کی وائف جو ہے وہ واپس گھر پہنچتی ہیں تو ڈاکٹر اظہر کا کمرہ بند تھا، جس کو پولیس کے آنے پر کھولا گیا. اور جب پولیس نے وہ کمرہ کھولا تو اس کے اندر سے ڈاکٹر اظہر کی لاش برآمد ہوئی، جنہوں نے خود کو کن پٹی پر گولی مار کر ختم کر لیا تھا. اب یہ دورے قتل کی یا خودکشی کا واقعہ ہے، یہ ذرا ایک بڑا سوالیہ نشان اس کے اوپر لگایا گیا. پولیس انویسٹیگیشن میں داخل ہو چکی ہے، لیکن لوگوں کے لیے خاص طور پہ جو اہل علاقہ ہیں، اہل شہر ہیں، اور وہ لوگ جو کہ ان سے اپنا علاج کرواتے رہے، ان کے لیے ایک بہت تکلیف دہ امر ہے کہ وہ شخص جو بہت بظاہر نارمل دکھائی دیتا تھا، وہ خاتون جو کہ ماہر نفسیات ہیں اور بڑے بڑے جو نفسیات سے جڑے ہوئے معاملات اور کیسز ہیں ان کو حل کر چکے ہیں، ان لوگوں کو ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے ہیلپ کیا. ایسا کیا واقعہ پیش آیا کہ باپ کو اس بیٹی کو گولی مارنی پڑی، جس کی اگر تصویر ہم اپنے ان کے والد صاحب کے ساتھ دیکھیں تو گھر کی ہر دیوار پر ان کی تصویر دکھائی دیتی ہے، جو دیکھنے والوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کی محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور کوئی دن ایسا نہیں تھا کہ جس میں ڈاکٹر اظہر اپنی بیٹی کے بغیر رہے ہوں اور انہوں نے ان سے گفتگو نہ کی، ان کے ساتھ
तस्वीरें ना बनाई, उनके साथ घूमे फिरे ना, तो ऐसा क्या इंसिडेंट हुआ कि वो अपनी बेटी को कत्ल करने पर मजबूर हुए। एक जो इसकी मुमकिनात में से जो वजह उनकी वाइफ बताती हैं, उनकी वाइफ का कहना ये है कि डॉक्टर अज़हर पिछले कुछ अरसे से डिप्रेशन का शिकार थे, करीबन 4-5 माह से उन्होंने ख़ुद को कमरे में भी बंद कर रखा था और बहुत ही कम वो किसी के साथ कम्युनिकेट करते थे। एक माहिर नफ्सियात इस हालत तक क्यों पहुंचा? क्या वाकई जो खबरें उड़ रही हैं कि जो उनकी जायदाद थी उसका तनाज़े ने एक बहुत बड़ा सवालिया निशान जो है वो उठ खड़ा हुआ है उसके ऊपर, और उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है क्या इसमें सच्चाई है कि डॉक्टर अलीज़े जो है उनके इन लॉज की जानिब से प्रेशराइज़ किया जा रहा था जायदाद की तकसीम पर। ये मामला अब खासा संगीन हो चुका है, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन इसमें दाखिल हो चुकी है। अब तक इसमें एफआईआर जो है, जो मुकदमा है, पुलिस की जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो जो है वो लिख ली गई है, और जो डॉक्टर अज़हर है उनकी वाइफ का बयान कलम बंद कर लिया गया है। उसकी रोशनी में तहकीकात की जा रही हैं, लेकिन अभी तक पुलिस इस बात पर कन्विंस नहीं है कि डॉक्टर अज़हर ने जो है वो डॉक्टर अलीज़े को गोली मारी और फिर ख़ुदकुशी की, क्योंकि वो घर में पीछे अकेले थे। तो इस पर अभी बात की जा रही है और मालूम करने की कोशिश की जा रही है क्या उनको भी कत्ल किया गया है और इसके पीछे लालच के मुहर्रिकात हैं, क्या वाकई ही डिप्रेशन उनको इस हालत तक लाने में कामयाब हुआ। ये कुछ अपडेट्स थी दोनों इंसिडेंट के हवाले से जो आप तक लानी बहुत ज़रूरी थी। जाने से पहले इतना ही कहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुँचे। मज़ीद मालूमात लेकर जल्द हाजिर होंगे।